बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। शाम टीवी के नाजरीन को खुश आमदीद कहते हैं। तारीख का एक अहम वाक़या शहादत फ़ारूक आज़म, जिसको लेकर बाद हजरात ये बात करते हैं कि हज़रत उमर फ़ारूक रदी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत आया ज़िलहज्जतुल हराम में हुई या यकम मुहर्रमुल हराम। आपको डिटेल से विद रेफरेंस हम इससे आपको आगाह करेंगे, लेकिन शाम टीवी के नाजरीन को खुश आमदीद कहने के साथ हम ये भी कहेंगे कि वीडियो की डिटेल में जाने से पहले आप शाम टीवी को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट में अपनी आरा से नवाजें। लेकिन नाजरीन, इसके रेफरेंस में जाने से पहले हम आपको शहादत उमर फारूक से मुख्तसरन आगाह करते हैं। अल्लामा इब्ने कसीर लिखते हैं, जब हज़रत उमर फारूक रदी अल्लाह तआला अन्हु खलीफा सानी बुध 26 जुल्हज्जा को मिहराब में सुबह की नमाज पढ़ा रहे थे तो अबू लुलु फेरोज ने जहर आलूद दो धारीदार खंजर से आप पर हमला किया। उसने 3 बार किए और एक रिवायत के मुताबिक 6 बार किए। उनमें से एक बार आपके जेरे नाफ लगा तो आप गिर पड़े। इसी दौरान आपने हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ को नमाज में अपना नायब बनाया। फिर वो पलट कर निकला। रास्ते में जो आया उन पर वो वार करता गया, हत्ता कि उसने 13 अशखास पर जर्ब लगाई। उनमें से 6 शहीद हो गए। फेरोज दरअसल ईरानी था। फिर हजरत अब्दुल्ला बिन औफ ने उस पर कंबल डाला तो उस मलऊन ने खुदकुशी कर ली। हजरत उमर को उठाकर उनके घर ले जाया गया। उनके जख्म से खून बह रहा था। ये तुलुए आफताब से पहले का वाक़या है। नाजरीन, फिर आप कभी बेहोश हो जाते और कभी होश में आ जाते। जब होश में आते तो आपको नमाज याद दिलाई जाती। वो कहते, हाँ, जो नमाज छोड़ दे उसका इस्लाम में कोई हिस्सा नहीं है। फिर अपने वक्त पर नमाज पढ़ते। उन्होंने पूछा, उन्हें किसने कत्ल किया? लोगों ने बताया, मुगीरा बिन शोबा के गुलाम अबू लुलु ने। तो उन्होंने अल्लाह का शुक्र अदा किया कि मेरी मौत किसी मुसलमान के हाथ से नहीं हो रही। फिर कहा, अल्लाह उसका बुरा करे, हमने तो उसे अच्छी बात का हुक्म दिया था। मुगीरा बिन शोबा ने उसके जिम्मे 2 दिरहम जोमिया लगाए थे। फिर उन्होंने हजरत उमर से पूछा, क्या मैं उसके महसूल में इजाफा कर दूं, क्योंकि वो कारपेंटर है, नक्शो निगार करता है, लोहार है। तो उन्होंने उसका महसूल 100 दिरहम माहाना कर दिया और उससे कहा, मुझे पता चला है तुम बहुत अच्छा काम करते हो, तुम हवाई चक्की बनाते हो। अबू लुलु ने कहा, मैं जरूर आपके लिए एक ऐसी चक्की बनाऊंगा माज़अल्लाह कि लोग मशरिको मगरिब में उसका जिक्र करेंगे। ये मंगल की शाम का वाक़या है और बुध 26 जुल्हज्जा सुबह उसने आपको खंजर घोंप दिया। फिर हजरत उमर ने अपना जानशीन मुंतखब करने के लिए ऐसे 6 असहाब पर मुश्तमिल कमेटी बनाई कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी वफात तक उनसे राजी थे और वो उनसे राजी थे। हजरत उस्मान, अली, तलहा, जुबैर, अब्दुर्रहमान बिन औफ और साद बिन अबी वक़ास रदी अल्लाह तआला अन्हुम अल बिदाया व निहाया के हवाला से। नाज़रीन, एक मुसन्निफ की बात कलम से नहीं बल्कि खून से तारीर करने के काबिल है। उसने लिखा कि कातिल का खंजर सीनाए उमर में नहीं बल्कि क़ल्बे कायनात में पैवस्त हो गया और हज़रत उमर को हमेशा शहादत की आरज़ू रहती थी। हदीस पाक में है कि जनाब उमर ये दुआ करते, ए अल्लाह, मुझे अपने रास्ते में शहादत दियारे रसूल में अता करना। नाज़रीन, हम आपको बताते हैं, आया जनाब उमर फारूक रदी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत यकम मुहर्रमुल हराम को हुई या आपकी शहादत ज़ुल्हज्जातुल हराम में? लेकिन उससे पहले जिन लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो शाम टीवी को सब्सक्राइब करें। नाज़रीन, अल्लामा शिबली नुमानी लिखते हैं कि हज़रत उमर का 26 जुल्हज को आप पर वार हुआ और 3 दिन बाद आपका विसाल हुआ। मुहर्रम की पहली तारीख हफ्ता के दिन आपको दफन किया गया। नमाज जनाजा हज़रत सुहैब रूमी ने पढ़ाई। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ, अली, उस्मान, तलहा, साद बिन अबी वक़ास रिदवानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन ने कब्र में उतारा और वो आफताब आलम खाक में छुप गए। नाज़रीन, यकम मुहर्रमुल हराम तदफीन के एतिबार से और शहादत के एतिबार से जो रेफरेंसेस मेरे सामने मौजूद हैं, अल्लामा इब्ने असीर जसरी ने अस्दुल गाबा में ये लिखा है और अल्लामा यहया बिन शर्फ नववी ने
تہذیب الاسماء واللغات میں اس بات کو تحریر کیا ہے کہ آپ کی شہادت یکم محرم الحرام ہوئی، اور اسی طرح ایک عظیم مورخ علامہ زیبی نے سیر و اعلام النبلاء میں اس بات کی تصدیق کی ہے۔ اور ناظرین، اسی طرح علامہ ملا علی قاری نے مرقات المفاتیح میں اور شیخ عبدالحق محدث سے دہلوی نے لمعات التنقیح میں اس بات کا ذکر کیا ہے۔ ناظرین، نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جب جناب عمر ایمان لے آئے اور غلامی رسول میں آ گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کی دو صفیں بنائیں۔ ایک صف کے آگے اسد اللہ و اسد رسولہ سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ چل رہے تھے، اور دوسری صف کے آگے مراد رسول جناب عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ چل رہے تھے۔ مسلمان جب خانہ کعبہ میں یوں جناب عمر اور امیر حمزہ رضوان اللہ علیہما کی قیادت میں داخل ہوئے تو کفار بڑے غمگین ہو گئے، لیکن کسی میں جرأت نہ تھی کوئی بولتا۔ اسی دن رسول اللہ نے یہ بات بیان فرمائی۔ آپ نے فرمایا، ان اللہ جعل الحق علی لسان عمر وقلبہ وہو الفاروق فرق اللہ بہ بین الحق والباطل۔ اللہ نے سچ کو عمر کے قلب اور لسان پر جاری کر دیا، اور وہ فاروق ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے ذریعے حق اور باطل میں فرق کر دیا۔ اسی طرح سیدنا عبداللہ فرماتے ہیں، اللہ کی قسم ہم کعبہ کے پاس کھلے بندوں نماز نہیں پڑھ سکتے تھے، یہاں تک کہ حضرت عمر اسلام لائے تو ہم اعلانیہ کعبۃ اللہ میں نمازیں ادا کرنے لگے۔ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے، اے ابن خطاب، اے عمر، اس ذات پاک کی قسم جس کے دست قدرت میں میری جان ہے، جس راستے پر آپ کو چلتا ہوا شیطان پا لیتا ہے، وہ اس راستہ سے ہٹ جاتا ہے، وہ راستہ چھوڑ کر دوسرا راستہ اختیار کرتا ہے۔ ناظرین، رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں نے حالت خواب میں دودھ پیا، یہاں تک کہ میں اس سے سیر ہو گیا اور اس کی سیرابی کے آثار میرے ناخنوں میں نمایاں ہونے لگے۔ پھر میں نے وہ دودھ جناب عمر کو دے دیا تو اصحاب رسول نے پوچھا، یا رسول اللہ، اس خواب کی تعبیر کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا، علم جو اللہ نے مجھے عطا فرمایا، اور پھر میں نے جناب عمر کو بھی اس میں سے عطا فرمایا۔ ناظرین، رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان جناب عمر کے حق میں ہمیشہ سنہری الفاظ میں لکھا جاتا رہے گا۔ آپ نے فرمایا، اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو عمر ہوتا، یعنی اگر سلسلہ نبوت جاری رہتا تو سیدنا حضرت عمر فاروق منصب نبوت سے سرفراز کیے جاتے۔ اور ایک اور موقع پر آپ نے فرمایا، تم سے پہلے جو امتیں گزری ہیں ان میں ایک محدث ہوا کرتے تھے، اور میری امت میں اگر کوئی محدث ہے تو وہ جناب عمر ہیں۔ اللہ رب العالمین آپ کے درجات کو بلند فرمائے اور آپ کے فیضان سے ہم سب کو فیضیاب فرمائے، آمین والسلام۔